बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, प्रोग्राम करंट अफेयर के साथ आपका मेज़बान सैयद आसिफ अली हमदानी हाज़िर खिदमत है। नाज़रीन, अवाम का पारा बिलाखिर हाई हो गया और अवाम बेदार हो गई। बिजली बिलों ने अवाम का ऐसा भरकस निकाला कि अब पूरे पाकिस्तान में ना कोई सियासतदान लीड कर रहा है, ना कोई मजहबी रहनुमा लीड कर रहा है। अब अवाम खुद निकल रही है, तंग आमद बजंग आमद, क्योंकि अवाम की अब जो है ना वो हिम्मत जवाब दे गई है और लोग जगह जगह पे ना सिर्फ एहतजाज कर रहे हैं, सड़कों पे आ रहे हैं, बल्कि वो ताजर बरादरी, सिविल सोसाइटी, आम अवाम उन्होंने हाथ खड़े कर दिए हैं कि हम किसी सूरत भी भारी भरकम बिजली के बिल अदा नहीं करेंगे। और उन्होंने जगह जगह पे मसाजिद के अंदर, ये पाकिस्तान की तारीख में पहली दफ़ा हो रहा है कि अवाम महंगाई या किसी बिल के ऊपर इस कदर तिलमिला उठे कि मस्जिदों के अंदर ऐलान हो रहा है, इमाम मस्जिद ऐलान कर रहे हैं कि आप लोगों ने जहाँ जहाँ तक मेरी आवाज़ पहुँच रही है उसको आगे पहुँचाना है कि बिल जमा नहीं कराने हैं। ये बिल नहीं है, ये गुंडा टैक्स है। बिलाशुबा आप अगर पाकिस्तान में बिजली बिल को देखें तो उसके ऊपर 16 किस्म के टैक्सेस लगे हैं और ये दुनिया का वाहिद मुल्क है जहाँ पे कंज्यूमर को जो है वो इतने टैक्सों के नीचे लादा जाता है कि वो कंज्यूमर चीख उठता है और वो फिर या तो चोरी का रास्ता इख्तियार करता है या फिर सीना जोरी का रास्ता इख्तियार करता है। इस वक्त अवाम क्योंकि चोरी तो कर नहीं सकते इतने बड़े पैमाने पे, तो अवाम ने सीना जोरी का रास्ता जो है वह इख्तियार कर लिया। इस मुल्क भर के एहतजाज के बरक्स आज हमारे जो केयर टेकर वजीर आज़म हैं, जिनको कुछ समझ नहीं आ रही है कि वो क्या करें, उनका काम इलेक्शन था, वो इलेक्शन के बजाय वो सिलेक्शन में लग गए हैं और उनके अंदर अपने इतने सारे कन्फ्यूजन है कि वो उनको रास्ता नहीं दिखाई पा रहा है कि वो अवाम को रिलीफ कैसे दें। उन्होंने आज एक अवाम को लॉलीपॉप देने के लिए इजलास बुलाया। उसमें तमाम जितनी भी ये कंपनियां थी बिजली की जो तकसीम कार वाली थी, उनको और ब्यूरोक्रेसी को जनाब आज 2 घंटे उनसे बहस मुबाहिसा हुआ कि अवाम को रिलीफ कैसे दिया जा सकता है। यकीन करें कि सद अफसोस है कि ये मुल्क जिन लोगों के हाथों में है वो अवाम के सबसे बड़े दुश्मन है। इसी ब्यूरोक्रेसी ने इतनी खूबसूरत तरीके से 2 घंटे की बहस में ये साबित किया कि जी बिजली का निर्ख कम नहीं हो सकते। जब वजीर आज़म ने पूछा कि अवाम चीख रही है, अवाम जो है वो रिलीफ मांग रही है, अवाम कह रही है जी कि मुफ्त के यूनिट ख़त्म किए जाएं, तो उन्होंने कहा जी कि मुफ्त के यूनिट तो हम दे ही नहीं रहे। फिर कहा गया जी कि हम तो 400 यूनिट तक तो हम बिजली बिल्कुल बहुत सस्ती दे रहे हैं, 1 रुपये और 32 पैसे हमने सिर्फ इजाफा किया, जबकि ये सब झूठ है। वजीर आज़म साहब आंखें खोलें। ये साबका वज़राए आज़म को भी की आंखों में भी ऐसी धूल झोंकी जाती रही जिसकी सबब आज कौम जो है वो जाग गई है। ये जो भी वज़ीर आज़म की सीट रिवॉल्विंग चेयर पे बैठता है वो इसको इस कदर ये नीचे वाला अमला जो है वो घुमाता है, इस कदर उसको खौफाता है कि वो उसको समझ नहीं आ रही होती है और वो कुर्सी के ऊपर घूमता रहता है और अवाम जो है वो महंगाई बेरोजगारी की चक्की में और दलदल में वो जो है वो जा रही होती है और वो बेबसी का एक बोलती तस्वीर नजर आता है वजीर आज़म। आज भी ये जिसके बारे में कहा गया था कि जी अनवारुल हक काकड़ साहब जो हैं ये बड़े ज़हीन इंसान हैं, बड़े बाकमाल इंसान हैं, इनकी तारीफ़ें बहुत की गई और जिन लोगों ने इनको बिठाया है वो कभी भी होशियार बंदे को इस सीट पे नहीं बिठाते, वो हमेशा उसको बिठाते हैं जो उनकी उंगली पे नाचे। तो ये भी मोहतरम जो है आज 2 घंटे की मगजमारी के बाद इन्होंने भी हाथ खड़े कर दिए हैं और ये अवाम को कोई रिलीफ देने में कामयाब नहीं हो सकते और ना ही इनको होने देंगे। ये बात अब अवाम के हाथ में आ चुकी है कि अवाम ये बिल किसी सूरत भी, क्योंकि सिविल नाफरमानी की तारीख खुद ब खुद शुरू हो गई है, अब इसको किसी सियासतदान या किसी मजहबी रहनुमा की लीडरशिप की ज़रूरत नहीं है। ये हर घर का किस्सा है
چاہے وہ غریب ہے، چاہے وہ درمیانے طبقے کا ہے، چاہے وہ سفید پوش ہے، کہ وہ اب سچی بات ہے کہ وہ بل ادا نہیں کر پاتا اور نہ ہی کر پائے گا، کیونکہ جو صورتحال جا رہی ہے اس میں انہوں نے مہنگی بجلی ڈالروں میں خریدی ہے، پھر اس کو کوئلے پہ کنورٹ کیا ہے، اور کوئلے کی قیمت جو ہے وہ بھی آسمانوں کو چھو رہی ہے۔ حالانکہ کوئلہ ہماری اپنی پروڈکشن ہے، یہ فری ہونا چاہیے تھا، لیکن صد افسوس ہے کہ یہ بھی ہم نے غیروں کے ہاتھ میں کوئلے کا بھی سارا سسٹم دیا ہوا ہے، ہم ان سے خرید کے جو ہے وہ پھر استعمال میں لاتے ہیں۔ اور جتنی بھی یہ کمپنیاں، ان کی بدماشی اس قدر ہے، جو بجلی سپلائی کمپنیاں ہیں ان کی بدماشی پورے عروج پہ ہے۔ انہوں نے نہ وہ وزیر اعظم کو جواب دیتے ہیں، نہ وہ سپریم کورٹ کو جواب دیتے ہیں، ان کی بدماشی کے آگے سب جو ہے وہ لیٹ جاتے ہیں، اور وہ اربوں خربوں کا انہوں نے ہر حکومت کو مقروض رکھا ہے۔ آج بھی جو تفصیلات بتائی گئی ہیں وزیر اعظم کو، اس میں یہ تھا کہ آئل کمپنیوں کے بقایا جات کوئی 250 ارب روپے ہیں۔ اس سے آپ اندازہ کریں کہ کس قدر اس ملک کے ساتھ زیادتی اور ظلم ہوتا رہا ہے، جبکہ دوسری جانب کرپشن جو ہے وہ ہماری رگوں میں اس قدر دھکیل دی گئی ہے کہ اب کرپشن نظر آتی ہی نہیں ہے۔ ایک ہمارے ذرائع کا کہنا ہے کہ 15 سال جو حکومت لگاتار سندھ کے اندر جو ہے وہ پیپلز پارٹی نے کی ہے، 70 افراد کے نام جو ہیں وہ اس وقت ان کے اوپر نیب میں کیس کے لیے پہنچ چکے ہیں، اور 680 ارب روپے کی کرپشن جو ہے وہ تو صرف ایک ڈپارٹمنٹ جسے آپ ایکسائز اینڈ ٹیکسیشن ڈپارٹمنٹ کہتے ہیں، اس کے وزیر صاحب نے جو 15 سال وزیر رہے ہیں، ان کو ہمیشہ وہی وزارت دی گئی 15 سال 3 دفعہ، اور انہوں نے 3 دفعہ میں ماشاءاللہ 650 ارب روپے کی کرپشن کی ہے۔ اسی طریقے سے باقی وزارتوں کی بھی صورتحال یہ ہے، یہ صرف ایک سندھ کا رونا نہیں ہے، بلوچستان کے اندر بھی یہی ہے، آپ KPK میں جائیں وہاں پہ بھی جتنے میگا پروجیکٹس ہیں ان کے اندر یہی ہے، آپ پنجاب میں آئیں تو یہاں تو پورے کا پورا بیڑا غرق ہو چکا ہے۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ عوام آخر ریلیف عوام کو ملے گا کہاں سے؟ عوام نے تو جو کچھ تکلیف اٹھانی تھی وہ اٹھا لی ہے، اب عوام کے پاس صرف ریلیف کا ایک ہی راستہ ہے کہ یہ جو بدماش اب اسمبلیوں میں جاتے ہیں ہمارے ووٹ کی طاقت سے، چاہے وہ صوبائی اسمبلی ہو، چاہے وہ قومی اسمبلی ہو، چاہے وہ سینٹ ہو، چاہے وہ ضلع کونسل ہو، چاہے وہ لوکل گورنمنٹ کا کوئی ہو، ان سیاستدانوں کو آپ نے جو ہے وہ لٹا لینا ہے۔ آپ کا صرف ہدف یہ سیاستدان ہونے چاہیے جو ابھی پھر مینڈکیں جو ہیں وہ نکلیں گی اپنے جو ہے وہ بلوں سے، کیونکہ ابھی پھر الیکشن کا موسم شروع ہونے والا ہے۔ آپ نے ان کا احتساب کرنا ہے اور اپنے ووٹ کی طاقت سے کرنا ہے، اور ان کو کسی صورت بھی آپ نے اسمبلیوں میں نہیں پہنچنے دینا ہے، کیونکہ یہی لوگ جا کے وہاں اعلیٰ کار بنتے ہیں، یہی لوگ جا کے جو ہیں یہ انہی کمپنیوں کے بھی اعلیٰ کار ہوتے ہیں، یہی اسٹیبلشمنٹ کے بھی اعلیٰ کار ہوتے ہیں، یہی بیوروکریسی کے بھی اعلیٰ کار ہوتے ہیں۔ یہ عوام کے اعلیٰ کار نہیں ہوتے، بلکہ یہ عوام کے لیے ایک تیز دھار تلوار ہوتے ہیں، اور یہ عوام کے وہاں جا کے ارمانوں کا خون کرتے ہیں۔ آپ کے لیے واحد راستہ یہی ہے۔ اور دوسرا یہ جو احتجاج ہے، یہ جب تک ان بلوں کے اوپر سے یہ ہونڈا ٹیکس 16 قسم کا ختم نہیں ہوتا، تب تک عوام یہ احتجاج جاری رکھیں، اس حکومت سے کوئی امید نہ رکھیں، نہ یہ کچھ کریں گے نہ کرنے دیں گے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہماری عوام کو شعور دے، اور ان ہمارے حکمرانوں کو جو ہے وہ عقل سلیم دے کہ وہ صحیح وقت پہ اس عوام کو ریلیف دے سکیں۔ بہت شکریہ، اپنے گرد و نواح کے لوگوں کا خیال کیجیے گا۔